पाक अफवाज का ऑपरेशन गजब लिल हक जारी। तालिबान रजीम और फितना अल खवारिज के 684 दहशतगर्द हलाक, 912 से जायद जख्मी हो चुके। पाक फौज के मौसर कार्रवाइयों में कंधार में टेक्निकल सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गई। ईरान का जदीद मिसाइल सजील से इसराइली दारुल हुकूमत तल अबीब पर हमला, 5 अफराद जख्मी। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइल से तल अबीब, रमदगान और बनई बराक में इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा। ज़राए के मुताबिक तल अबीब में ईरानी मिसाइल का टुकड़ा अमरीकी कौंसल खाने की इमारत पर गिरा। उधर हिजबुल्लाह के भी गोलान की पहाड़ियों में इसराइली पोजीशन पर रॉकेटों से हमले। ईरान जंग जल्द खत्म न होने पर खलीजी मईशतों को शदीद धचके का खदशा। ब्लूमबर्ग के मुताबिक अप्रैल तक जंग जारी रही तो कतर और कुवैत की जीडीपी 14% तक सुकड़ सकती है। यूएई की जीडीपी 5% और सऊदीया की 3% तक गिरने का भी खदशा। और बांग्लादेश ने पाकिस्तान को तीसरे वनडे में शिकस्त देकर सीरीज जीत ली। ग्रीन शर्ट्स 291 के ताकुब में 279 रन बनाकर आउट। सलमान अली आगा की सेंचुरी भी टीम को मैच ना जितवा सकी। बांग्लादेश के तंजीद हसन 107 रन की इनिंग्स खेलने पर प्लेयर ऑफ द मैच करार। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर तबाहकुन हमले, खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के 2 सीनियर अफसर शहीद हो गए। ब्रिगेडियर जनरल अब्दुल्ला जलाली और अमीर शरीयत शहदा में शामिल। इसराइली फौज के मुताबिक सालेह असदी के बाद इंटेलिजेंस नेटवर्क को दूसरा बड़ा धचका लगा। इसराइली जंगी तैयारों की तेहरान, शिराज और इस्फहान में बमबारी, रिहायशी इलाकों, अस्पतालों और स्कूलों पर हमले से 15 अफराद शहीद। इसराइली फौज ने ज़ेबा और बाजगा के इलाकों में भी बम बरसाए। ईरानी मिसाइल प्रोडक्शन यूनिट्स और फौजी मराकज़ को निशाना बनाने का दावा। तेहरान के स्पेस रिसर्च सेंटर पर मिसाइल हमले से आग लग गई। अमरीकी और इसराइली हमलों से ईरान में 43,000 इमारतें तबाह। दोनों ममालिक के हमलों में ईरान में मजमूई तौर पर 1444 अफराद शहीद हो चुके। इसराइल के लबनान पर भी वहशियाना हमले, मजीद 14 अफराद शहीद। आबनाए हुर्मुज़ में सिक्योरिटी नहीं दे सकता, अमरीकी सदर ने हाथ खड़े कर दिए। ट्रंप का कहना है कि आबनाए हुर्मुज़ से तेल लेने वाले ममालिक सिक्योरिटी खुद यकीनी बनाएं। अमरीकी सदर ने ईरान की बहरिया को मुकम्मल तौर पर तबाह करने का दावा किया था। ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए दीगर ममालिक से मदद मांग ली। अमरीकी सदर ने कहा कि चीन, बरतानिया, जापान और दीगर ममालिक अपने जहाज भेजें। पता नहीं ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें बिछाई हैं या नहीं। मुश्तबा खामनाई की मौत की खबर अफवाह हो सकती है। अमरीकी सदर का ईरान के जजीरे खार्क पर दोबारा हमले का इशारा। दावा किया कि ईरान तनाज़ा खत्म करने के लिए डील करना चाहता है, लेकिन उनकी पेश करदा शराइत अच्छी नहीं है। ईरान अभी तक हमारी शराइत कबूल करने के लिए तैयार नहीं। आबनाए हुर्मुज़ है या आग का दरिया, ट्रंप की अपील पर भी बड़े मुमालिक आबनाए हुर्मुज़ जाने से कतराने लगे। जापान ने आबनाए हुर्मुज़ में जंगी जहाज भेजने की अमरीकी तजवीज़ रद्द कर दी। कहा कि मौजूदा कवानीन के तहत फौजी बहरी जहाज भेजना मुश्किल है। तर्जमान बरतानवी वजारत दिफा ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ में जंगी बहरी जहाज भेजने का कुछ नहीं कह सकते। चीन का खित्ते में बहरी जंगी जहाज़ों की तैनाती पर रद्द अमल से गुरेज, तमाम फरीकैन से फौरी जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। कहा कि तनाव कम करने की कोशिशें जारी रखेंगे। स्विट्जरलैंड ने अमरीकी फौजी तैयारों के लिए फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी। अमरीका ने 2 जासूस तैयारों के लिए फ़ज़ाई हदूद के इस्तेमाल की दरख्वास्त की थी। पाकिस्तान में अशिया खुरोनोश के वाफिर ज़खायर मौजूद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेरे सदारत खित्ते की सूरत हाल के पेश नज़र मुल्क में ग़िज़ाई सूरत हाल और अशिया की बरामदात पर जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म ने अशिया खुरोनोश की तलब और रसद की मुकम्मल निगरानी की हिदायत कर दी। इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि आलमी सप्लाई चेन्स मुतासिर होने से खित्ते में पाकिस्तानी मसनूआत की बरामद की इस्तेदाद में इजाफा हुआ है। मौजूदा सूरत हाल में खलीजी ममालिक को दरकार अशिया की फराहमी और उनके ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखा जाए। वाफिर मिक़दार में मौजूद अशिया खुरोनोश की खलीजी ममालिक में बरामद के लिए जामे लाहे अमल तश्कील दिया जाए।
اجلاس میں بتایا گیا کہ ملک میں زرعی اجناس، گوشت، پولٹری، ڈیری اور سی فوڈ برآمد کی وسیع استعداد موجود ہے۔ امریکہ نے عراق میں ری فیولنگ طیارے کی تباہی میں ہلاک 6 فوجیوں کی شناخت جاری کر دی۔ میجر جان کلنر، کیپٹن آر کوول، کیپٹن کرٹس، کیپٹن آریانا، سارجنٹ ایشلے اور ٹیکنیکل سارجنٹ ٹائلر سیمنز ہلاک ہوئے۔ ایران جنگ میں ہلاک ہونے والے امریکی فوجیوں کی تعداد 13 ہو گئی۔ 140 امریکی فوجی زخمی، جن میں 8 کی حالت تشویشناک ہے۔ ادھر اسرائیل کے پاس انٹرسیپٹرز میزائل کی کمی ہو گئی۔ امریکی نیوز ویب سائٹ کا دعویٰ، اسرائیل نے امریکہ کو انٹرسیپٹرز کی کمی سے آگاہ کر دیا۔ امریکی سینٹ کام کا کہنا ہے کہ ایران کا امریکی طیارہ بردار بحری جہاز ابراہم لنکن کو ناکارہ بنانے کا دعویٰ غلط ہے۔ جنگ ختم کرنی ہے تو نقصانات کا ہرجانہ دیں، عالمی طاقتیں دوبارہ ایران پر حملہ نہ ہونے کی ضمانت دیں، اس کے بغیر جنگ ختم نہیں ہوگی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے واضح کر دیا، کہا کہ علاقائی حملوں کی تحقیقات کے لیے مشترکہ کمیٹی بنائی جائے۔ ایرانی کارروائیاں صرف امریکی اڈوں تک محدود ہیں، خطے میں کسی شہری آبادی کو نشانہ نہیں بنایا۔ مزید کہا کہ مشتبہ خامنائی مکمل صحت مند ہیں۔ امریکہ آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے چین سے بھیک مانگنے پر مجبور ہے۔ خطے میں امریکہ کی سیکیورٹی چھتری میں لاتعداد سوراخ ہیں۔ پڑوسی ممالک امریکی فوج کو اپنے ملکوں سے نکال دیں۔ آبنائے ہرمز امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے علاوہ سب کے لیے کھلی ہے۔ مشیر ایرانی سلامتی کونسل علی لاریجانی کا کہنا ہے کہ ایپسٹین کی باقیات ایک نئی سازش تیار کر رہی ہیں۔ 9/11 جیسا واقعہ کر کے الزام ایران پر لگایا جائے گا۔ ایران ایسے دہشت گرد منصوبوں کا مخالف ہے۔ ایران کی جنگ امریکی عوام کے ساتھ نہیں ہے۔ پاسداران انقلاب نے اسرائیلی وزیر اعظم کے قتل کی دھمکی دے دی۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ بچوں کے قاتل مجرم نیتن یاہو کا پیچھا کریں گے۔ صہیونیوں کے قدم اکھڑ رہے ہیں۔ اسرائیل میں نہ رکنے والی ایمبولینس کی آوازیں ہمارے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا فرانسیسی ہم منصب سے رابطہ، علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عباس عراقچی نے کہا کہ خطے اور آبنائے ہرمز میں بدامنی کی اصل وجہ امریکہ اور اسرائیل ہے۔ ایرانی سرزمین پر حملوں کی بھرپور مذمت کی جائے۔ جنگ کی شدت میں اضافے کا باعث بننے والے اقدامات سے گریز کیا جائے۔ ایران اپنی خود مختاری اور قومی سلامتی کے دفاع کے لیے پوری طرح پرعزم ہے۔ جنگ نے ایرانی قیادت کے ایٹم بم بنانے کے ارادے کو مزید پختہ کر دیا۔ ایرانی نژاد امریکی تجزیہ کار ولی نصر کا کہنا ہے کہ قومی سلامتی کے تقاضے اب ایران کو ایٹمی ہتھیاروں کی طرف لے جائیں گے۔ اسرائیل اور امریکی شدید حملوں نے تہران کے لیے جوہری دفاع ناگزیر بنا دیا۔ ایران اب پیچھے نہیں ہٹے گا۔ جنگ نے ایرانی قوم پرستی اور حکومتی عزم میں اضافہ کیا۔ ایران جنگ پر سچ بولنے کی سزا، تجزیہ کار ٹکر کارلسن پر امریکہ میں غیر ملکی ایجنٹ کا مقدمہ چلائے جانے کا امکان۔ تجزیہ کار کے مطابق CIA نے میرے نجی پیغامات چوری چھپے پڑھے۔ جنگ سے پہلے ایرانیوں سے بات چیت صحافتی ذمہ داری تھی، کوئی قانون نہیں توڑا، میرا ضمیر صاف۔ الزامات سیاسی انتقامی کارروائی ہیں۔ امریکی حکومت ایران جنگ کے مخالفین کو نشانہ بنا رہی ہے۔ دھماکوں کے دوران بھی ایرانی عوام کی ثابت قدمی۔ ایرانی دارالحکومت تہران میں یوم قدس کی ریلی میں ہولناک واقعہ۔ رپورٹر کے لائیو انٹرویو کے دوران زوردار دھماکے سے زمین لرز اٹھی۔ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ رپورٹر اور ارد گرد موجود لوگ ایک لمحے کے لیے سہم گئے۔ ایرانی عوام نے ڈر کر بھاگنے کے بجائے بلند آواز میں نعرے بازی شروع کر دی۔ ایرانی عوام کا حوصلہ دیکھ کر رپورٹر نے بھی اپنی رپورٹ جاری رکھی۔ خیبر پختونخوا میں سرکاری اداروں کو جواب دہ بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی گورننس سے متعلق ویڈیو لنک اجلاس میں گفتگو، کہا کہ اداروں کی کارکردگی بہتر بنا کر عوامی اعتماد بحال کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ خیبر پختونخوا میں کیش لیس پیمنٹ انیشیٹو کا آغاز کر دیا گیا۔ 100 سے زائد عوامی خدمات ڈیجیٹائز کر دی گئی ہیں۔
صوبے کے بندوبستی اور ضم اضلاع میں 500 سرکاری اسکولز کی آؤٹ سورسنگ مکمل ہو گئی۔